बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज बात करेंगे, एक तो एहतजाजी तरीके शुरू होने जा रही हैं। क्या ये तरीके इंसाफ के जो इलेक्शन के हवाले से हैं मामला, तो उसको दबाया जाने की कोशिश है। दूसरा, जमात इस्लामी जो है वो भी अब डामाडोल है, उन पर भी प्रेशर है लगता है। और तीसरा, अक़वाम मुत्तहिदा ने भी पाकिस्तानी इलेक्शन पर तहफ़्ज़ात का इज़हार किया। और पंजाब में जो मैंने पहले बातें कर रहा था वही एक मरतबा जो है वो शुरू हो चुका है। ये अब पंजाब में लगता है जुल्म सितम जारी रहेगा मुखालफिन के लिए। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि जो एहतजाजी तरीके शुरू हो रही हैं। आप देखें कि JUI ने इंतखाबी नताइज मुस्तरद कर दिए। इसी तरह ANP ने भी धांधली के ख़िलाफ़ जो है वो तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया। और मौलाना फजल रहमान साहब ने भी तहरीक चलाने का ऐलान किया। बलूचिस्तान में ऑलरेडी पहले भी शटर डाउन हड़ताल हो चुकी है और ये मामला तब चल निकले हैं। और तहरीक इंसाफ अभी तक कानूनी जंग लड़ रही है। लेकिन तहरीक इंसाफ को अब ये बड़ा मुश्किल मरला हो जाएगा। उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ को जो उलझाया जा रहा है, इलेक्शन कमीशन की तरफ जाए। इलेक्शन कमीशन सबको पता है, बल्कि सब जमातों को चाहिए था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को से मुस्तफ़ी होने का मुतालबा किया जाता, लेकिन वो नहीं किया गया। आपके सामने है सारा कुछ। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि हम अपोजिशन में बैठेंगे और तहरीक चलाने का, उन्होंने कहा तहरीक की तैयारी कर दे अपने कारकुनों का। और उन्होंने ये भी कहा कि इस्टेब्लिशमेंट समझती है कि इलेक्शन शफाफ हुए हैं तो 9 मई का बयानिया दफन हो गया है। यानी कि अब मसला ये है कि जब तहरीक इंसाफ को दबाया जा रहा था, जब तहरीक इंसाफ के साथ सारा जुल्म किया जा रहा था, एक जमात को लड़ने के लिए बिल्कुल किसी किस्म का कोई मौका फराहम नहीं किया जा रहा था, हर हवाले से दबाया जा रहा था, उस वक्त मौलाना फजल रहमान साहब कहाँ थे? मकसद ये है कि अब इनको मसला ये बना है कि ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीके से हमें भी माल में हिस्सा दें। जैसे मुस्लिम लीग नून को आपने धांधली करके सीटें दी, जैसे पीपल्स पार्टी को धांधली करके सीटें दी, जैसे MQM को धांधली करके सीटें दी, तो हमारा क्या कसूर है? बात तो मौलाना साहब की ठीक है। इसीलिए वो इतने गुस्से में थे कि जनाब ये हमने, और यही इसी वजह से ANP भी गुस्से में है कि भाई PDM2 ही आप बना रहे हैं ना, तो PDM2 में अब ये जमातें माइनस कैसे हो गई? इनको लिए कुछ नहीं है। तो ये सारा कुछ इसलिए किया जा रहा है कि हमें भी बंटवारे के माल में हिस्सा दिया जाए। पाकिस्तान को लूट का माल समझा हुआ है और यही एक तरीकाकार है जिससे ये चलाया जा रहा है सारा मामला। लेकिन ये चल नहीं पाएगा, ये बहुत मुश्किल हो जाएगा। यहाँ पर एक तो हुकूमत ऐसी चाहिए पाकिस्तान में जिसको अवामी मैंडेट हासिल हो और जो जिसको बाहर के ममालिक जो हैं वो जो सरमायाकार हैं वो भी, और बाहर के ममालिक भी जो है वो उस पर इत्मीनान का इज़हार करे। इत्मीनान का इज़हार उस वक्त ही वो करते हैं जब आपको अवामी में हमायत हासिल हो। तो अवामी हमायत तो हासिल नहीं है। 180 सीटें आप कम करके तो आपने तरीके से आपको इस तरह किया। तो अब तो मौलाना फजल रहमान साहब या ANP हों तो यहाँ कोई और जमात हो तो फिर उनके लिए तो ये ठीक है। इनमें से तो सबसे बेहतर जो बात की तो वो तो तहरीक लब्बैक ने की बात। तहरीक लब्बैक ने वाज़ह तौर पर अपना स्टांस दिया कि भाई ये मामला यहाँ पर हमारा जो है ये धांधली हुई है और तहरीक इंसाफ के लोग जीते हैं। क्लियर कट उन्होंने कहा तहरीक इंसाफ के लोग जीते हैं। तो वो सब कुछ उन्होंने उठाया। इसी तरह आप जमात इस्लामी देख लें। वैसे जमात इस्लामी के बारे में मेरी राय पहले भी यही थी कि वो विकेट के दोनों को जानिब खेलते हैं और जब उनको प्रेशर आएगा तो वो ऐसे ही करेंगे। आप देख लें कि जमात इस्लामी ने जो आज लियाकत बलोच साहब ने उन्होंने कह दिया है कि जो हुकूमत साजी के लिए PTI से ताउन करने से हम इनकार करते हैं, हमने नहीं करना, हम सूबाई सतह पर करें और मरकज़ी सतह पर हमारे साथ इत्तेहाद नहीं है। तो भाईजान आपके पास सीटें नहीं हैं तो आपके पास कैसे है वो आपके साथ मरकज़ में इत्तेहाद करते? मरकज़ में सीट तो मजलिस वाहिद मुस्लिमीन की थी। लेकिन बहरहाल ये असल बात यह है कि ये प्रेशर बिल्डअप किया गया है, इन पर अब दबाव आ गया है। इसी वजह से आज जमात इस्लामी जो है वो भी आज देख लें कि कहाँ पर खड़ी है, कहाँ कितनी सीटें होती थी, आज कहाँ पर आगे है। यही मामला आप JUI फेक का भी है, कहाँ पर थे कहाँ पर आ गए। क्योंकि ये जो असूल की सियासत छोड़कर जब आप मफाद की सियासत करते हैं या आप किसी के कहने पर सियासत करते हैं तो फिर उसका अंजाम अवामी सतह पर यही होता है। जैसे ANP है, जैसे फजल रहमान साहब की पार्टी है, जैसे जमात इस्लामी है, आपके सामने है सारा कुछ। अवामी सियासत करनी पड़ेगी, अवाम के हक़ में बात करनी पड़ेगी। जो अवाम
کے ساتھ ظلم اور جبر کیا گیا، چاہے وہ کسی بھی جماعت کے ساتھ تعلق رکھتے ہوں لوگ، لیکن آپ کو اس وقت آواز اٹھانی چاہیے تھی، لیکن کسی جماعت نے آواز نہیں اٹھائی، بلکہ انہوں نے کہا کہ ہمیں تو میدان صاف ملا ہے، ہم تو میلہ لوٹ لیں گے، لیکن میلہ لوٹنے کی بجائے ان کا اپنا میلہ لٹ گیا اور میاں صاحب کو نوازا گیا۔ ظاہر ہے وہ بھی ایک پلان تھا، لیکن میاں صاحب کے بھی ہاتھ کچھ نہ آیا، کیونکہ میاں صاحب کو تو یہ خواب فائنل کی کر کے آئے تھے کہ چوتھی بار انہوں نے وزیر اعظم بننا ہے، تو مجھے نہیں، کیونکہ وزیر اعظم وہ بن نہیں پا سکتے، کیونکہ جو معاملہ ہے وہ سب کے سامنے ہے کہ اتنی کمزور ترین حکومت ہوگی کسی ٹائم بھی گرا دی جائے گی، اور پیپلز پارٹی نے اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ اور پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اپوزیشن کا بھی جو ہے نا مین عہدہ لیں گے، مطلب اپوزیشن لیڈر والا بھی، وہ بھی ہم ہی کردار ادا کریں گے، اور 50 تک کی سیٹیں جو ہے نا تحریک انصاف کی وہ دوسری طرف چلی جائیں گی، وہ حکومتی بینچوں میں چلے جائیں گے لوگ، اسی لیے بلے کا نشان چھینا گیا، اور اس کے ذمہ دار سب سے زیادہ الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ ہے، کیونکہ جب آپ ایسا راستہ کھول دیں گے کہ آزاد ڈکلیئر کر دیں گے تو پھر یہ ہارس ٹریڈنگ ہوگی، پھر مچھلی منڈی بنے گی، پھر اس کے علاوہ زور زبردستی اغوا کیے جائیں گے لوگ، اور کیے جا رہے ہیں، اور اس کا رزلٹ بھی آنا شروع ہو گیا ہے کہ پنجاب اسمبلی کے 4 مزید ارکان مسلم لیگ نون میں جو ہے وہ شامل کر لیے گئے ہیں، اور وجہ کیا ہے کہ زبردستی اور یہ لوگوں کے ویڈیو بیان جو ہیں وہ منظر عام پر ہیں کہ ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، پیسوں کا لالچ بھی، دباؤ بھی ڈالا جا رہا ہے، سب کچھ کیا جا رہا ہے، لیکن اس سے کیا ہوگا، اس میں ملک کے حالات جو ہیں وہ بہتر نہیں ہوں گے، اس میں ملک میں استحکام نہیں آئے گا۔ آپ بے شک پنجاب کو مریم نواز صاحبہ کے حوالے کریں، لیکن وہ اس کا جو طریقہ کار ہے وہی ہونا چاہیے تھا، جو ان کی اوریجنل سیٹیں ہیں وہ ہونی چاہیے۔ یہ کہ آپ نے نیا راستہ کھول دیا ہے، اب پاکستان میں جمہوریت نام کی تو چیز کوئی نہیں ہے۔ اور دوسرا میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ بیوروکریسی نے مریم نواز صاحبہ کو رپورٹ کرنا شروع کر دیا ہے، یہ تو آج اب خبریں یہ بریک کر رہے ہیں، جبکہ پنجاب کے معاملات پچھلے 2 سال سے شریف فیملی چلا رہی ہے، یہ اب لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے، یہ جتنا جبر اور جتنا ظلم، یہ سب کچھ یہ انہی کے کہنے پر کیا جا رہا تھا، انہی سے احکامات لیے جا رہے تھے، یہ سب کو معلوم ہے، لیکن اب چونکہ خبریں بریک کرنا شروع کر دی ہیں، اب باقی میڈیا نے بھی، مین اسٹریم میڈیا نے بھی بیوروکریسی نے رپورٹ کرنا شروع کر دیا۔ جناب بیوروکریسی 2 سال سے سجدے میں گری ہے جناب کے آگے، لیکن عوام نے دال نہیں گلنے دی، عوام نے ووٹ دوسری طرف ڈال دیا، تو اس میں تو کچھ نہیں کر سکتے۔ اس لیے مسلم لیگ نون کی ویسے بھی چھیڑ بن چکی ہے فارم 45، وہ طارق فضل چودھری صاحب سے فارم 45 کا پوچھا، وہ ناراض ہو گئے۔ بھائی جان یہ جمہوریت ہے، لوگ آپ سے سوال کریں گے، آپ عوامی نمائندے ہیں، اگر آپ جیت کر آئے ہیں، اگر آپ دھاندلی سے نہیں آئے، اگر دھاندلی سے بھی آئے ہیں تو آپ کو سوالوں کے جواب تو دینے چاہیے نا، لوگوں کے سوال تو لوگ کریں گے، لیکن آپ جواب نہیں دینا چاہتے، آپ ایک ڈکٹیٹرشپ کی پیداوار ہیں، اور ڈکٹیٹرشپ اس ملک میں قائم رکھنا چاہتے ہیں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں پنجاب میں بہت سخت کریک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے، جو اطلاعات مل رہی ہیں، یہ خاص کر یہ لوگوں کے جو جیتے ہیں، کیونکہ مسلم لیگ نون کو ہر صورت جو ہے وہ دلوانا ہے، ان میں شمولیت اختیار کروانی ہے اور ان کی حکومت بنوانی ہے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بھی ایک اطلاع ہے، یہ بھی خبر چل رہی ہے کہ ہو سکتا ہے الیکشن کا دوبارہ اعلان کیا جائے، یہ بھی ایک معاملہ ہے جس پر غور کیا جا رہا ہے اس ٹائم، اور اس پر بہت ساری مشاورت ہو چکی ہے اور ہو رہی ہے کہ اس کا کیا حل کیا جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان آگے نہیں چل سکتا، اور عالمی میڈیا پر بھی جو اقوام متحدہ نے ہے اس نے بھی یہی کہا ہے کہ پاکستان الیکشن تنازعات اور مسائل کا فوری قانونی حل نکالے۔ یہ اب عالمی دنیا بھی کہہ رہی ہے، انٹرنیشنل میڈیا بھی کہہ رہا ہے، پاکستان کے اندر سے بھی یہی آوازیں اٹھ رہی ہیں، تو یہ اب جو معاملہ بن گیا ہے، یہ مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان میں اس الیکشن کے نتیجے میں اگر یہی سیٹوں کی بندرباڑ چلی یا انصاف نہ ہوا، جو تحریک انصاف کو بنتا ہے مینڈیٹ انہیں نہ دیا گیا، تو یہ حکومت نہیں چل پائے گی۔ بنا تو یہ لیں گے کیونکہ بنانی تو انہوں نے ہے، لیکن یہ اپنی سیاست بچی کچی بھی ختم کر لیں گے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ اگلے الیکشن میں چاہے وہ 6 مہینے بعد ہوں یا
साल बाद हों वो फिर तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप करती नज़र आएगी, लेकिन पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुँच चुका होगा। उसकी वजह ये है कि मैशियत हमारी जो है घुटनों के बल है। तो शहबाज साहब तो पहले भी वज़ीर-ए-आज़म बने थे, कहते थे डिफ़ॉल्ट से बचा लिया, आज अब फिर आएंगे, फिर कहेंगे हमने डिफ़ॉल्ट से बचाया। जनाब अब हम डिफ़ॉल्ट से बचाने जा रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, गैस की कीमतें बढ़ रही हैं, पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, बिजली की कीमतें बढ़ रही हैं और ये मज़ीद बढ़ती चली जाएंगी। इन्होंने आकर मज़ीद लोगों पर बोझ डालना है, तो लोगों के लिए गुजारा करना मुश्किल हो जाएगा। आगे गर्मियाँ आ रही हैं तो हर तरफ से अवाम जो है वो मसाइल का शिकार है, पाकिस्तानी कौम मसाइल का शिकार है। लेकिन ये इशराफिया है कि ये पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। ये चाह रही हैं कि इस कौम का जो बच्चा खुचा गुद्दा भी है वो भी खा लिया जाए। और इनका पेट तो भरना नहीं है खा खा के, क्योंकि ये खाने के लिए तो आते हैं, ये मज़े लूटने के लिए आते हैं, बोटियाँ नोचने के लिए आते हैं पाकिस्तानी अवाम की, और इनको आता कुछ नहीं है। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।